सब परदेसी भाइयों के दिलों की कैफियत को समझने के लिए 2 महीने की छुट्टी का आज आखिरी दिन था और बच्चों के साथ आखिरी नाश्ता भी। घर की दहलीज पार की तो फिर 2 साल बाद ही लौटूंगा, ये सोचकर आज आलू के पराठे का जायका भी सऊदी अरब के सूखे खब्ज की तरह लग रहा था। रोज की तरह आज सबके चेहरे खिले हुए नहीं थे, बल्कि मुरझाए हुए थे। आज घर में चहल पहल नहीं थी, सब उदास थे, सिवाय छोटे बेटे के जो हाथ में गुब्बारा लिए खेल रहा था, जिसको अभी ये नहीं मालूम कि हिज्र क्या है, परदेस क्या होता है, अपनों से बिछड़ने का गम क्या होता है। वो उन तमाम बातों से ना आशना हाथ में गुब्बारा लिए मुझसे इस बात की जिद किए जा रहा था कि मैं भी जहाज पर बैठूंगा, मैं भी आपके साथ चलूंगा। मैं उसके मासूम सवालों पर नादिम, अपनी मजबूरियों पर मातिम कना, दस्तरखान पर बैठा इसे रोटी के टुकड़ों से बहला रहा था, खिलौनों में उलझा रहा था, जेब में पड़े चंद रुपए देकर खुश कर रहा था। छठी के आखिरी दिनों में जेब में चंद रुपए ही होते थे, लेकिन आज वो भी अपनी जिद पर इसी तरह अड़ा था जैसे मेरी मजबूरी मुझे सऊदी ले जाने पर अड़ी थी। दिल में सोच रहा था, काश मैं इसको अपने साथ ले जा सकता, काश मैं जाता ही नहीं, बच्चों के साथ ही रहता। लेकिन हर ख्वाहिश की तकमील और हर ख्वाब की ताबीर कहाँ? मेरे साथ जुड़े नसीब और जिम्मेदारियों के बीच जज्बात की गुंजाइश कहाँ है? अल्लाह के फैसले पर सर तस्लीम खम अपने जज्बात को नाश्ते के हर निवाले के साथ उतार रहा था, और अभी नाश्ते की प्लेट में आखिरी लुकमा बचा ही था कि बाहर कार हारन बजाते हुए मुझे ले जाने के लिए आ पहुंची। कार की आवाज में इस कदर सोज और हार्न में हिजरत की ऐसी वहशत थी कि आखिरी लुकमा हलक से न उतर सका। बैग उठाने के लिए जैसे ही हाथ बढ़ाया, कोने में खड़ी बेटी ने सवाल किया, अब्बू फिर कब आएंगे? इसका यह सवाल दिल को छलनी कर गया। मेरा जब्त टूटता तो पास में खड़ी माँ, बहन, बीवी की आंखों से आंसुओं का सैलाब उमड़ पड़ता। अपने आंसुओं को पी कर, गमों को छुपाकर, बेटी के सर पर हाथ रखते हुए जुबान से सिर्फ इतना कहकर बाहर निकल गया कि जल्द ही। बेटी को खुश रखने के लिए मेरी जबान से निकला हुआ ये एक ऐसा सफेद झूठ था जिसको सिर्फ मेरा दिल ही जानता था। अम्मा मेरे सामने तो नहीं रोती, लेकिन मेरे जाने के बाद ये कहकर रो पड़ती हैं कि मेरा बेटा हर बार ये कहकर सऊदी वापस चला जाता है कि ये आखिरी सफर है, लेकिन हर सफर पर जरूरत अपना मुंह खोले, हाथ फैलाए, सीना ताने ऐसे खड़ी होती है कि मजबूर होकर फिर वो उसी उदास सफर पर वापस लौट जाता है। सऊदी अरब की कमाई से घर की तंगी खत्म हुई तो छत का सलीब बाकी था, सर पर छत हुई तो जवान बहन का निकाह बाकी था, बहन का घर बसा तो भाई की तालीम बाकी थी, भाई पैरों पर हुआ तो बाप का इलाज बाकी था। पुरानी जिम्मेदारियों की तकमील के बाद थोड़ी सी मोहलत मिली तो माँ के सर पर हाथ रखकर कसम खाई कि अम्मा अब ये आखिरी सफर होगा। 2 साल बाद जब लौटा तो एक नई जिम्मेदारी को बालिग होते देखकर कसम तोड़ दी कि अम्मा बेटी बड़ी हो रही है, इसके निकाह के लिए फिर जाना होगा। इसकी इस बेबसी और कुर्बानी पर कलेजा फट गया कि इस बार वो हलवे की जगह सिर्फ अपनी दवाइयां लेकर वापस आया, अचार की जगह सिर्फ सिरप लेकर गया, ये कहते हुए कि अम्मा शुगर, ब्लड प्रेशर इतना ज्यादा है कि अब हलवे की नहीं दवा की जरूरत है। मेरे बेटे की इस 30 साल जद्दोजहद के बावजूद भी न इस घर की जरूरत पूरी हो सकी और ना ही मेरे बेटे के आखिरी सफर की हसरत। सऊदी अरब जाने के बाद घर की पूरी कैफियत बेगम हमेशा मुझे लिख भेजती, इसलिए मुझे पता था कि अम्मा इस बार भी हमेशा की तरह रोई होंगी, बच्चे उदास हुए होंगे। गांव, घर, बीवी, बच्चे, अम्मा अब्बा की इन्हें तमाम बातों को याद करते हुए पता नहीं कब एयरपोर्ट पहुंच गया। पता ही नहीं चला एयरपोर्ट पहुंचकर सामान को लगेज में डालने के बाद कस्टम ऑफिसर के सामने पासपोर्ट लेकर खड़ा हुआ और वो अपने चश्मे के ऊपर से मुझे एक तहकीकी नजर डालते हुए पासपोर्ट पर इस शिद्दत से मोहर लगाई जैसे किसी जज ने एक लंबी सुनवाई के बाद सजा सुनाई हो, अपनी कलम तोड़ दी हो और इस आखिरी मरहले और फैसले के बाद वापसी के सारे रास्ते बंद हो गए हों। एक सजा याफ्ता मुजरिम की तरह हाथों में पासपोर्ट उठाए बोझल कदमों से वेटिंग लाउंज में जा बैठा। मुल्क छोड़ने से पहले आखिरी फोन करते हुए बेगम और अम्मा को खुदा हाफिज कहते हुए सीट बेल्ट बांध लिया, लेकिन बेगम का आंसुओं में भीगा हुआ लहजा और अम्मा की बैठी हुई आवाज ये साबित कर गई कि हिजरत
وقت کا دیا ہوا ایسا زخم ہے جو بھر بھی جائے تو اپنا نشان چھوڑ جاتا ہے۔ اور پھر جہاز ٹیک آف کر گیا، کیونکہ ہجرت ہمیشہ وجود کی ہی ہوا کرتی ہے۔ دل اور رشتے کبھی ہجرت نہیں کرتے، یہ اپنی زمین ہی میں پیوست رہتے ہیں، بلکہ ہجرت کے بعد ماں باپ، بیوی، بچے، گھر بار، گاؤں، ملک سے محبت کا رشتہ اور بھی گہرا ہو جاتا ہے، اور اس قدر گہرا ہوتا ہے کہ گلی کا وہ پتھر بھی عزیز لگتا ہے جس سے کبھی چوٹ لگی ہوتی ہے۔ سعودی عرب پہنچتے ہی آنکھوں کی ساری رنگت، سارے نظارے، ساری ہریالی اس ملک کی زمین کی طرح صحرا میں بدل گئی۔ پھر سے وہی زندگی شروع ہوئی جسے چھوڑ کر گیا تھا۔ عربیوں کی وہی تال، یلا یلا، وہی دال و قبسہ 2 سال کا مقدر بن گیا۔ پورا ہفتہ تو کام میں گزر جاتا، لیکن جمعے کو روم کی تنہائی ڈسنے لگتی۔ آج شام کو بچوں کی اس قدر یاد آئی، دل ایسا گھبرایا کہ روم سے باہر نکلا اور سمندر کے کنارے جا بیٹھا کہ شاید سمندر کی لہروں میں کھو کر کچھ غم کو ہلکا کر سکوں۔ شام ڈھل چکی تھی۔ اس اداس شام میں سمندر کے کنارے ریت پر بیٹھا سمندر کی لہروں کو ساحل پر سر پٹکتا دیکھ کر ایسا لگ رہا تھا کہ یہ بھی میری طرح غم تنہائی کا ماتم اور ہجر کا شکوہ کر رہی ہیں۔ یہ بھی پردیسی مسافر کی طرح سمندر میں میلوں کا سفر طے کر کے موجوں سے لڑتے ہوئے ساحل سے ٹکرا کر اپنا وجود اسی طرح خاک میں ملا رہی ہیں جس طرح ایک پردیسی 7 سمندر پار آ کر مجبوریوں اور ضرورتوں سے لڑتے ہوئے اپنا وجود مٹی میں ملا دیتا ہے۔ ساحل پر سر ٹکراتی ان لہروں اور ہواؤں سے اٹھنے والی آواز میں ایسا سوز و غم تھا جیسے کوئی ماں اس درد سے کراہ رہی ہو جس کے بے گناہ بیٹے کو زعفرانی بھیڑ نے پیٹ پیٹ کر مار دیا۔ سوچا تھا ساحل سمندر جا کر اس کی ٹھنڈی ہواؤں اور اس کی بل کھاتی لہروں سے لطف اندوز ہو کر غم تنہائی کو کچھ کم کر سکوں گا، لیکن یہاں کی اداس شام اور سر پٹکتی لہروں نے میرے غم کو اور بڑھا دیا۔ گھبرا کر وہاں سے اٹھا، روم پر واپس آیا، بیوی کو فون لگایا تو چھوٹا بیٹا ابو ابو کہہ کے رو رہا تھا۔ گھر سے نکلتے وقت ایک جھوٹ بیٹی سے بولا تھا کہ جلد ہی آؤں گا، اور اب دوسرا جھوٹ بول کر بیٹے کو بہلا رہا ہوں کہ بازار سے آپ کے لیے کھلونے لینے آیا ہوں۔ اس معصوم نے میرے اس جھوٹ کو سچ سمجھ کر اپنا آنسو پونچھ لیا، اور آج وہ 1 سال سے میری راہ تکتے ہوئے اپنے کھلونے کے انتظار میں بیٹھا ہے۔ باہر رکنے والی ہر گاڑی کی طرف دوڑ کر آتا ہے اور پھر مایوس واپس لوٹ جاتا ہے، اور وہ باپ ہے کہ لوٹنے کو تیار نہیں۔ معصوم بیٹے کی مایوس آنکھوں کو سوچ کر دل خون کے آنسو رو پڑتا ہے۔ ہائے رے میری مجبوری کہ بیٹا جھوٹ کو سچ مان کر کھلونے کے انتظار میں 2 سال گزار دیتا ہے، اور باپ اپنی مجبوری۔ اس بار گھر گیا تو سعودی عرب کی تپتی ریت اور بیماریوں نے اس قدر نچوڑ لیا تھا کہ آنے کی ہمت نہ کر سکا۔ جو کسی سے نہیں ہارتا وہ دکھ سے ہار جاتا ہے۔ مہنگی دوائی، بڑھتی ہوئی مہنگائی اور گھر کے بھاری اخراجات کے مد نظر لوگوں نے علاقائی روایت کے مطابق مجھے بھی یہی مشورہ دیا کہ بیٹے کو سعودی عرب بھیج دو، لیکن سعودی عرب سے نکلتے وقت میں اس روایتی کشتی کو اس خوف سے جلا کر آیا تھا کہ میرے بعد کہیں یہ کشتی میرے بچوں کے ہاتھ نہ لگ جائے۔ اس لیے اب پردیس لوٹنے کا تو کوئی سوال نہیں تھا، لیکن مجبوری اور ضرورت پھر کہیں میرا ایمان نہ توڑ دے۔ اس خوف سے پھر میں نے اپنے عزم کو چٹانوں سے مضبوطی دی۔ سعودی عرب جانے والے مشورے اور خیال کو اپنے دل و دماغ سے کھرچ کر نکال دیا۔ بیماریوں اور پریشانیوں سے سمجھوتا کیا، ضروریات کو کم کیا، ہر ممکن حد تک بچت کی، بیٹے کی تعلیم کو فوقیت دی، اس کو ہر چیز پر مقدم رکھا، اور جب وہ میڈیکل کے بعد میڈیکل آفیسر بن کر گھر لوٹا تو سینہ فخر سے چوڑا ہو گیا۔ میری ساری قربانیاں، پریشانیاں بیٹے کی کامیابی کے آگے چھوٹی ہو گئیں۔ اس وقت اگر میں اپنی وقتی پریشانیوں سے چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے بیٹے کو سعودی عرب بھیج دیا ہوتا، آج وہ بھی میری طرح کسی سمندر کے کنارے بیٹھ کر اپنی مجبوری اور تنہائی کا شکوہ کرتا، بیوی بچوں کی محبت اور قربت سے دور شب تنہائی کاٹتا، اور پھر آخر عمر میں گھر بیٹھ کر اپنی قسمت کا رونا روتا۔ یہ باعزت تعلیم یافتہ اور پرسکون زندگی اس کا مقدر نہ بن پاتی۔